बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन करام, आज की वीडियो ये एक इस्तग़ासा है जिसे मैं नाज़रीन की इदादत में पेश कर रहा हूँ। यकीनन अहले हक, मुनसिफ मिजाज, ईमान रखने वाले, तासुब के वायरस से पाक नाज़रीन खुद अंदाज़ा कर लेंगे कि अमन पसंद कौन और मुफसिद कौन। नाज़रीन करम, पिछले 5 सालों से लाहौरी ग्रुप शब रोज़, खलवत जलवत, नजीब अवामी महाफिल और खुसूसन सोशल मीडिया पर सईदा कायनात की जानिब खता साबित करने और अपने मुकाबिल आने वालों को राफजी की गिरदान अलापने में मसरूफ़ अमल रहा। मगर इस दौरान ना तो किसी को अहले सुन्नत की फिक्र लाहक हुई, ना किसी की गैरत जागी, ना मुतफक्किरीन का ज़मीर बेदार हुआ, ना किसी मुफ्ती के ईमान ने अंगड़ाई ली, ना किसी मुखलिस को इत्तेहाद अहले सुन्नत के दर्द ने सताया और ना किसी सोजा पसंद मुनसिफ को अवाम का शराजा बिखरता दिखाई दिया, और ना ही किसी मल्लाह को अहले सुन्नत की डूबती हुई कश्ती को किनारे लगाने की याद आई, ना किसी राहबर को बुजुर्गों की पगड़ियों के तकद्दुस के तहफ़्फ़ुज़ की टीसें उठी, और ना किसी दूरअंदेश की विसारत को तबाही मसलक नजर आई, और ना ही किसी हमदर्द के सर जूं रही। मगर जिस दिन गुलिस्तान महरेजी जामे रिज़वियत आलूम जिगर गोशा रसूल सईदा कायनात के दिफा में अमली तौर पर मैदान में आया, तो हर तरफ से इत्तेहाद अहले सुन्नत, मुनाज़रों से बाज रहा जाए, अहले सुन्नत के मफाद का सोचा जाए, और ये मौजू मुनाज़रों के लिए नहीं है, और इन हस्तियों पर मुनाज़रों से बाज रहा जाए जैसी सदाएं आ रही है। आज की इस वीडियो में मैं बिलउमूम अवामुन्नास और बिलखुसूस लिबास खिज़र में छुपे रहज़नों के लिए कुछ हकायक रखूंगा, ताकि अवामुन्नास के सामने इहक़ाक़ हक़ और इब्ताल बातिल और मुबग़िज़ीन को तौफ़ीक़ हिदायत नसीब हो जाए। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले आपकी खिदमत में किबला मुर्शिद ग्रामी के जख्त जिगर नूर नज़र हक़ीक़ुल अस्र अल्लामा साहिबजादा सैयद हबीबुल हक शाह साहिब काज़मी ज़ियाई सुल्तानपुरी मत्तान अल्लाह बितूल हयाती का एक वीडियो क्लिप रखूंगा। ये आपकी शान तत्हीर, आपकी चादर तत्हीर पर एक डब्बा लगाने की कोशिश की गई है, और इस हवाले से ये तमाम लोग जो हैं, ये किसी चैलेंज के लिए नहीं, किसी झगड़े के लिए नहीं, बल्कि एक दर्द रखने वाले हैं। और ये इसलिए हम ये बात की गुफ्तगू करने लगे हैं कि खुद इस हवाले से जो डॉक्टर साहब की गुफ्तगू हुई है, उन्होंने दावत दी है कि मैंने जो गुफ्तगू की और जिस पर ये सारा एक सिनेरियो बना हुआ है, उस गुफ्तगू की अगर आप कोई बेहतर तोजी पेश कर सकते हैं, और तमाम उलमा को दावत दी है, लोगों को दावत दी, आप करें। ये इत्माम हुज्जत के लिए भी एक है कि हम अपनी बात कर दें, अगर वो रिव्यू करते हैं, और उम्मीद है और उनके मनसब के लायक भी यही है, अगर कोई ऐसा मामला हो जाता है, गुफ्तगू हो जाती है, तो रब ताला फरमाता है वल्लज़ीना इज़ा फ़अलू फ़ाहिशतन औ ज़लमू अनफुसहुम ज़करुल्लाह फस्तग़फ़िरू लिज़ुनूबिहिम व मन यग़फ़िरु ज़ुनूबा इल्लल्लाह व लम युसिर्रू अला मा फ़अलू व हुम यअलमून। ये उनकी शान यही है, तक़वा की, आले मोहब्बत की, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे गुलामों की। तो हम भी उम्मीद रखते हैं कि डॉक्टर साहब अपने इस कौल से, कि जिसकी वजह से सारी सुन्नियत में और एक उम्मत में एक इंतशार की कैफियत है, दिल दुखे हुए हैं, आप रुजू कर लेंगे। और यकीनन जैसे कि मैंने पहले वो बात की और गालबन मुझे पता चला डॉक्टर साहब तक भी पहुंचाई गई थी, कि उस वक्त तो मैंने यही समझा, मेरा उसने ज़न यही था कि डॉक्टर साहब ने जितनी गुफ्तगू की अदम तवज्जो की वजह से की होगी, उनके इस तरफ ध्यान नहीं किया होगा। लेकिन जब आपने उसकी तौज़ीह करने की कोशिश की, तशरीह में मजीद बातें की, तो यही लगता है कि वो जुमले जो थे, चाहे वो अल्फाज की आपने तशरीह भी की, उसकी तौज़ीह भी की, तो ये जो अल्फाज, ये जुमले जो बोले गए नाउज़ुबिल्लाह, कि जब तक मुतालबा कर रही थी खता पर थी, ये बड़े शदीद जुमले हैं। और हम इसलिए भी कह रहे हैं ताकि एक पैगाम चला जाए कि गुलिस्तान महरेजी जामे रिज़वियत से जो क़िबला आलम की जो बात है, गुफ्तगू है, उसके हवाले से वज़ाहत की गई है कि उन्होंने बिल्कुल ये बात नहीं की जो एक आम तासर पहले लोगों में था कि शायद क़िबला आलम ने ये बात की है। डॉक्टर साहब ने बाद में कह भी दिया है कि मेरी गुफ्तगू है, क़िबला आलम की नहीं है, लेकिन पहला तासर ये था। कई लोग यही बात बयान भी करते रहे कि अगर कुछ कहना है तो डॉक्टर साहब को कुछ ना कहो, उनसे कहो जिनकी ये बात है, उनकी ये बात नहीं थी। ये डॉक्टर साहब ने कहा भी है, आपने इकरार भी कर लिया है, वज़ाहत भी कर दी है कि मैंने पहले भी यानी के साथ तशरीह की है, ये उनकी बात नहीं है, लिहाजा उनके बारे में कोई अपनी जुबान न खोले। डॉक्टर साहब से भी हमें उम्मीद है कि आप इस बात से रुजू कर लेंगे, और यही आले इल्म के लिए मुनासिब भी है, असलम भी है, अनसब भी है, अहवत भी है, और उम्मीद है कि आप इस तरफ आ जाएंगे। डॉक्टर साहब से गुफ्तगू होते हैं जब अदम तवज्जो, बड़े आलिम है, फाज़िल है, ये नहीं कि उन्हें उनके राह पता नहीं या वो सीधे नहीं आते, लेकिन अदम तवज्जो की वजह से अगर किसी ने फदर को फिदर कह दिया है या कोई और ऐसा जुमला बोल दिया है, तो उस पर उसे ऐसे अलकाबात से नवाजना जो शयान निशान नहीं होते। अगर मुझसे, क्योंकि मैं तो बहुत छोटा हूं, मुझे तो कईयों का हकीकतन भी नहीं पता होगा, और किसी आलिम से ऐसी बात हो जाती है तो उसको पकड़कर उस पर तानो तशनी ना करें, उसको बुरा भला ना कहें, और ये जो कल्चर गाली गलौज का इसको नहीं होना चाहिए। अगर किसी सुन्नी आलिम से या किसी भी इंसान से कोई उससे गलत लफ्ज निकल जाता है, कोई जुमला निकल जाता है, तो उस गलती को देखते हुए ये नहीं कि आप उसे काफिर कहना शुरू कर दें, उसको गाली गलौज शुरू कर दें, उसको लानत करना शुरू कर दें। ये कभी भी ना मोहब्बत वालों के लिए जायज रहा है, ना
ہمیں یہ زیب دیتا ہے، اور خاص طور پر لعنت کے حوالے سے عرض کرتا چلوں، ہمارا عجیب مزاج بن گیا ہے کہ انسان کو لعنت بھی کرتے ہیں اور کہتے ہیں رجوع بھی کرے، خود ہی دعا کرتے ہیں اللہ اسے رحمت سے محروم کرے، اور پھر کہتے ہیں رجوع کر کے رحمت کی طرف بھی آئے. تو یہ دو متضاد چیزیں نہیں ہو سکتی، یہ لعنت والا سلسلہ بھی روکے. اور جب تک کوئی ضروریات دین کا انکار نہیں کرتا اسے دین سے خارج کرنے کا کسی کو حق نہیں ہے، اور جب تک ضروریات اہل سنت کا کوئی انکار نہیں کرتا اسے سنیت سے کوئی نہیں نکال دیتا. اور ایک اور بات بھی عرض کرتا چلوں، جو جامعہ رضویہ علوم کا مشرب ہے اور جس ادارے سے ہم وابستہ ہیں، کسی سے مرعوب ہو کر بات نہیں کریں گے اور نہ کسی کی لالچ میں بات کریں گے، نہ کسی سے مرعوب ہے. کوئی یہ نہ سمجھے کہ مرعوب ہو کر کوئی بات کی ہے یا کوئی، ہاں جہاں کی ہمارے بارے میں باتیں ہوئیں، دوستوں کے بارے میں باتیں ہم نے بات نہیں کی، جو ذات کے بارے میں بات تھی. ہم نہیں چاہتے کہ اپنی ذات کو لے کر لوگوں میں انتشار پھیلے رہے، جھگڑے شروع ہوں. اور یہ میں پھر ایک دفعہ کہتا ہوں کہ کسی عالم کے بارے میں اگر اس سے کوئی بات نکل گئی ہے تو چھوٹوں کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ اس پر اپنی زبان دراز کریں، تاند کریں، گالیوں کا سلسلہ شروع کر دیں. اور نہ ہی کسی کو یہ حق ہے کہ اگر کسی بڑے سے غلطی ہوگی تو اس غلطی کو آگے پھیلانا شروع کر دیں، اس کو بیل بنا کر ہم اگلی باتیں کرنا شروع کر دیں. تو ڈاکٹر صاحب کا بھی سلسلہ پلمبر جو ہے بڑے بڑے اکابر کے ساتھ ہے. ہم نہیں چاہتے کہ وہ ایک اس انتہا تک چلے جائیں کہ کل ان پر کوئی اور ٹیگ لگے. میں درخواست کروں گا کہ آپ اپنی بات سے واپس آ جائیں، 2 جملے کہہ دیں گے، یہ سارا جو مسئلہ ہے ختم ہو جائے گا. اور خود آپ نے کہا ہے کہ مجھے کوئی اچھی بات کہے تو میں اسے خوشی کے ساتھ قبول کروں گا، اور وہی سامنے رکھ کر ہم چند معروضات پیش کر رہے ہیں، ان پر توجہ کریں اور ان کو دیکھتے ہوئے اپنی بات سے رجوع کر لیں تاکہ ساری امت میں یہ جو انتشار کی کیفیت ہے یہ ختم کر دیں. جی ناظرین، یہ ویڈیو کلپ 18 جون 2020 کا ہے. آپ نے اس ویڈیو میں اصلاح کا انداز، دعوت خیر کا انداز اور عوام الناس اور اپنی متعلقین متوسلین کو جو تاکید تنبیہ کی گئی ہے اس کو بھی آپ نے سماعت فرمایا. کتنا خوب انداز اہل حق کا، اہل علم کا. اور یہ سادات کے گھر سے دعوت فکر تھی، اور یہ دعوت دینے والے بھی سیدہ کائنات کے بیٹے تھے جن کی امی جان کی طرف خطا کی نسبت کی گئی تھی. اور دعوت کا انداز دیکھیے کہ شروع میں ہی قبلہ حبیب الحق شاہ صاحب بڑے واضح انداز میں فرما رہے ہیں کہ نہ ہم کسی چیلنج کے لیے، نہ کسی جھگڑے کے لیے، بلکہ ڈاکٹر لاہوری صاحب کی دعوت پر میری گفتگو کی بہتر توجیہ کو کر سکتا ہے تو میں دعوت قبول کروں گا. قبلہ حبیب الحق شاہ صاحب نے دعوت دی، مگر کس شان کے ساتھ دعوت دی، کیا خوب انداز، کیا مصلحانہ انداز، اتفاق اور اتحاد کی فضا کو برقرار رکھنے والا انداز تھا. پہلی گفتگو میں قبلہ شاہ صاحب نے اس امید کے ساتھ ڈاکٹر صاحب کی خدمت میں دعوت خیر دی کہ ہم امید رکھتے ہیں ڈاکٹر صاحب اپنے قول جس کی وجہ سے سنیت و امت میں انتشار کی کیفیت ہے اس کو بچانے کے لیے رجوع فرما لیں گے. اور ساتھ فرمایا ہے علم کے لیے مناسب بھی یہی ہے، انسب بھی یہی ہے اور اسلم بھی یہی. اور پھر ساتھ عوام سنت سے ایک اپیل بھی کی ہے کہ عدم توجہ کی وجہ سے اگر کسی عالم کی گفتگو میں کوئی غلطی ہو جائے تو اسے برا بھلا نہ کہیں، طعن و تشنیع نہ کریں، گالم گلوچ کے کلچر کو فروغ نہ دیں. اور انداز ادب دیکھیے کہ اگر کسی سنی عالم سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے یہ نہیں کہ اسے کافر کہنا شروع کر دیں، جیسے کہ لاہوری گروپ نے جو بھی ان کے مقابلے میں آیا، جس نے بھی انہیں خیر کی دعوت دی، جنہوں نے بھی انہیں اصلاح کا مشورہ دیا، انہیں رافضی کہہ کر انہیں سنت سے خارج کیا. شاہ صاحب نے پہلے دن یہ فرمایا کہ کسی کو کافر نہ کہیں، گالم گلوچ نہ دیں، بلکہ اچھے انداز سے سمجھائیں. اور ساتھ یہ تاکید کی کہ لعنت ہرگز نہ کریں. اور ساتھ یہ بھی فرمایا جب تک کوئی ضروریات دین کا انکار نہیں کرتا اسے دین سے خارج کرنے کا کسی کو حق نہیں، اور جب تک کوئی ضروریات سنت کا انکار نہیں کرتا اور اسے اہل سنت سے بھی خارج نہ کریں. اور ساتھ بلوچستان مہر جامعہ رضویہ علوم کا مشورہ بھی بتایا کہ یہ جو ہم دعوت خیر دے رہے ہیں نہ ہم کسی سے مرعوب ہو کر بات کرتے ہیں اور نہ ہی کسی طمع کی خاطر ہم میدان میں نکلے ہیں. ہمارا مقصد ایک طرف سیدہ کائنات کی بارگاہ ہے، اس کا تقدس ہے، اس کا احترام ہے، اور سیدہ زہرا پاک کی چادر تطہیر کا پہرا دینا بھی ہے، اور ساتھ ایک عالم دین کے وقار کا بھی خیال رکھنا ہے. اور پھر اس کے آخر میں تاکید بھی فرمائی اگر کسی سنی عالم سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے، اس کی زبان لڑکھڑا جاتی ہے، اس سے کوئی لغزش ہو جاتی ہے، چھوٹوں کو حق نہیں پہنچتا کہ وہ بڑوں پر زبان درازی کریں، انہیں طعن و تشنیع کا نشانہ بنائیں. چھوٹوں سے بھی غلطی ہو جاتی ہے، بڑوں سے بھی غلطی ہو جاتی ہے، اور چھوٹوں کا یہ حق نہیں ہے کہ بڑے کی غلطی کو اسے آگے پھیلایا جائے. اور ساتھ اس بات کی طرف بھی اشارہ کیا کہ ڈاکٹر صاحب کا تعلق بڑے اکابرین کے ساتھ ہے، اور ہم نہیں چاہتے ان پر کوئی ایسا ٹیگ لگے جو آج ان پر ایک ٹیگ لگ چکا ہے ان کی ہٹ درمی کی بنیاد پر، ان کی اکڑ کی بنیاد پر، اور انہیں اپنے علمی گھمنڈ کی بنیاد پر، اور ان کے ساتھ ان مشیروں کے غلط مشوروں پر چلنے کی بنیاد پر. جتنا آپ وضاحتیں کرتے گئے اتنا اور اپنے وضاحتوں میں پھنستے گئے. ناظرین اکرام، یہ تو وہ پیغام، یہ وہ دعوت خیر، یہ وہ پہلی اصلاح کی کوشش جامعہ رضویہ علوم سے کی گئی تھی. اس کے جواب میں ذرا تصویر کا دوسرا رخ بھی دیکھیے، اور یہ کلپ خود ڈاکٹر لاہوری صاحب کا بھی سماعت فرمائیں. اور ڈاکو کا کتے کمینے ملعون
खंजर की हैवान है। ये लौंडियां उन कमीनों की लौंडे का है और उन लौंडों का अब ये भौंके के लौंडे ने पेश किया। ये लौंडे ये समझ के मुनाजरा की बेटा ये लूटे कुछ अहले इल्म को तैयार करनी चाहिए थी। तो हमने धंधा क्यों किया? कुछ कमीनों ने खतर हमें भाग रहे हैं, कमीने लोग हैं, वो एक बोंगा सा खतर हमें भाग रहे हैं। कुत्ते बोले उन कमीनों ने कोई कमीना कुत्ते भौंके उन कमीनों के सामने टूटते हैं, लेकिन एक कमीना सुन्नी खतीब। जी नाज़रीन, आपने क्लिप समाप्त फरमाया, जिन्होंने इस्लाह की दावत दी, कमीने, कुत्ते, टट्टू, राफजियत के चरमों में बैठने वाले और राफजी से नवाजे गए। अब जरा संजीदा अहले हक और शऊर रखने वाले बताएं, एक तरफ यह अंदाज था और दूसरी तरफ का अंदाज भी आपने मुलाहिजा फरमाया। खुद दावत भी दी कि कोई खैर की दावत दे मैं उसे कबूल करूंगा, और खुद गालम गलोच के कल्चर को भी फरोग दिया। जिस कौम के इमाम की हालत है तो मुक्तदियों का अंदाजा आप खुद ही लगा सकते हैं। नाज़रीन इकराम, आपने इन दोनों वीडियो में अंदाजा लगा लिया होगा कि कौन सा अंदाज खैर का था, कौन सा अंदाज मुस्लिहाना था, कौन सा अंदाज मुखलिसाना था और कौन सा अंदाज मुफसिदाना था। मैं यहां पर इतना पूछने का हक रखता हूं कि आज के चंद नाम नेहाद मुबल्लिगीन, यूट्यूबर, मुफ्ती जो इस वक्त अहले सुन्नत के खैरख्वाह बने हुए हैं, जिन्हें इस वक्त अहले सुन्नत का दर्द तड़पा रहा है, जिन्हें इस वक्त अहले सुन्नत की फिक्र लाक हुई है, मैं इनसे इतना पूछना चाहता हूं, उस वक्त आप कहां थे? उस वक्त आपकी गैरत कहां थी? क्या उस वक्त अहले सुन्नत का दर्द कोरोना वायरस का शिकार हो गया था, जब सैयदा कायनात की चादर ततहीर पर हर रोज खता का दबा लगाने के लिए 2-2 घंटे तकरीरें होती थी? मुअज़्ज़ज़ा, जब सैयदा पाक की जानिब ज़म की निस्बत की गई थी, जब सैयदा पाक पर लुक़्मा हराम से बचाने पर इल्जाम लगाया गया था, अपनी खता को कभी ताजदार गोल्डा की तरह मंसूब किया गया, कभी ताजदार गोल्डा की इबारात की मन गलत तशरीहात की गई। अगर सैयदा के फदक के मुतालबा को खता ना माने तो अकीदा खत्म नबूवत पर आंच आने की साजियां तक की गई। अपनी खता को सवाब और बद रसूल के उमूम कुरान पर अमल करने को खता साबित करने के लिए तमाम तर तवानाइयां सर्फ की गई थी। उस वक्त मैं जरा पूछना चाहूंगा आज के इन नाम नेहाद मुखलिसीन से, इस वक्त तुम्हारी फिक्र अहले सुन्नत कहां थी? क्या उस वक्त फिक्र अहले सुन्नत की हिस्स मुर्दा थी जो अब्बेदार हुई है? आखिर क्या वजह थी कि आप लोगों में न ये हिम्मत के खुलकर यह ऐलान कर सको कि हम डॉक्टर साहब की खता का दिफा कर रहे हैं, और न ये हिम्मत के खुलकर इनकार कर सको? ऊपर से ये दावा हम सैयदा का नौकर। क्या नौकर ऐसे होते हैं जो अपनी आकाजादी के लिए खता साबित करने के लिए तन मन धन सर्फ कर देते हैं? नौकर तो अपने आका का दिफा करता है। ताजदार गोल्डा फरमाते हैं, हुब्बे अहले बैत तुख्मे ईमान है, और साथ ये भी दावा अहले बैत हमारे ईमान का हिस्सा। आप कैसे मुसलमान हो जो अपने ईमान की बुनियाद की जानिब खता साबित कर रहे हो? क्या ये किरदार कूफिया नहीं? क्या ये अंदाज अब्दुल्ला बिन उबई नहीं? खुद खाती भी, खुद काजी भी, खुद मुजरिम भी, खुद मुद्दई भी। इसीलिए तो किसी ने कहा, इश्क कातिल से भी मकतूल से हमदर्दी भी, इश्क कातिल से भी मकतूल से हमदर्दी भी। ये बता किससे मोहब्बत की जजा मांगेगा, और सजदा खालिक को भी इब्लीस से यराना भी हशर में किस अकीदत का सिला मांगेगा। काश किरदार के कूफी, गुफ्तार के गाजी हजरत हुर की अदा अपना लें, क्योंकि यह मामला किसी पीर, मौलवी, मुफ्ती या डॉक्टर की इज्जत का मसला नहीं है, बल्कि मेरे नबी पाक की शहजादी सैयदा कायनात की इज्जत और हुर्मत का मसला है। जामे रिज़ आलूम की पहली दावत खैर के बाद जब आगे से हिरदर्मी, तासुब, बुग़्ज़, इल्जाम तराशी, गालिम गलौज का सिलसिला शुरू हुआ, उसके बाद आगे से यह इल्जाम लगाया गया कि लोग अकीदा इस्मत के कायल हैं, ये अहले बैत के लिए मासूम होने का अकीदा रखते हैं। तो जामिया रिज़विया आलूम ने 21 जुलाई 2020 को अकीदा अहले सुन्नत के तौर पर एक पंफलेट शाया किया, जिसे आप मेरी स्क्रीन पर देख सकते हैं, कि जिसमें बड़ा वाज़ेह लिखा है कि सैयदा महफूज़ा अन खता है, और अहले बैत इत्तेहाद को मासूम समझना ये अहले सुन्नत का अकीदा व मसलक नहीं है। मैं उन अहबाब तक को भी ये पैगाम देना चाहता हूं कि जो ये कहते हैं कि इन मुकद्दस हस्तियों को मौज़ूए बास ना बनाया जाए। मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं कि इन मुकद्दस हस्तियों को मुनाजरा में कौन लाया? इन मुकद्दस हस्तियों को ये खताएं किसने साबित की हैं? इन मुकद्दस हस्तियों की अजमत को पामाल किसने किया? इन मुकद्दस हस्तियों की चादर ततहीर पर खता का दब्बा किसने लगाया? इन मुकद्दस हस्तियों को खासतौर पर सैयदा कायनात की शान तहारत के खिलाफ आए रोज खता साबित करने के लिए किताबें लहरा लहरा कर कॉन्फ्रेंसों में, तकरीरों में, मजलिसों में किसने अपने मुकाबिल आने वालों को ललकारा?
ذرا کھل کر آپ وضاحت کریں جامع رضویہ عالم کا کردار. اگر جامع رضویہ عالم یہ کردار اپناتا کہ سیدہ کائنات کی عظمت شان اور آپ کی طہارت پر مناظرے کے میدان کو سجانے کی کوشش کرتا تو جامع رضویہ عالم کی طرف سے سب سے بہترین جو اخلاص مخلصانہ عمل کیا گیا وہ ہے حرمت و بطول کتاب. اگر ہم مناظروں کا شوق رکھتے, اگر ہم ان مقدس ہستیوں کو موضوع بحث بنا کر ان پر مناظرہ کرتے تو ہم سیدہ کائنات کی عظمت اور شان اور آپ کے مقام کو لٹریچر چھاپ کر عوام الناس میں پبلک نہ کرتے. ہم اس لٹریچر کو اپنے پاس رکھ کر بھی دعوت دے سکتے تھے آئے ہمارے ساتھ بیٹھیں. لیکن ہماری طرف سے یہ مخلصانہ کوشش کی گئی تھی اور جس نے عوام نے دیکھا, عوام نے جانا, اور اس کے جواب میں بھی بجائے اس کوشش اور کاوش کا مقابلہ علمی طور پر ہوتا, کتابی صورت میں ہوتا, تصنیف کی صورت میں ہوتا, چوک اور چراہوں پر جامع رضویہ عالم کے خلاف جو بہتان بازی, جو الزام تراشی اور جامعہ کے فضلاء علماء کے خلاف جو پگڑیاں اچھالی گئی, میں سمجھتا ہوں اس سے بھی کوئی بھی اہل سنت اور کوئی بھی سنی بے خبر نہیں ہے. اور آخر میں صرف اہل سنت کا درد رکھنے والے سنجیدہ مخلصین کی خدمت میں یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ میں نے یہ مقدمہ آپ کی عدالت میں پیش کیا ہے. اب یہ گیند آپ کے کورٹ میں ہے. آپ بتائیں, فیصلہ کریں, عوام کو بتائیں کہ اہل سنت کے مضبوط قیدا میں سب سے پہلی دراڑ کس نے ڈالی, اہل سنت کے شرازہ کس نے بکھیرا, سیدہ پاک کے لیے جو لب و لہجہ اختیار کر کے خطا کا لفظ بولا گیا کیا وہ سیدہ کی شان طہارت کے لائق تھا؟ جن لوگوں نے ڈاکٹر صاحب کو رجوع کا مشورہ دیا, آگے سے جو رویہ اپنایا گیا, شایان شان تھا؟ آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ آپ بھی ایک دن کھلم کھلا صرف اتنا کہہ دیں کہ ڈاکٹر صاحب نے جو الفاظ بولے اس سے رجوع کریں. اگلے دن جو رسپانس آئے گا آپ خود ہی اس کا اندازہ لگا لیں گے, آپ کو خود اس کا اندازہ ہو جائے گا. ہم 5 سال سے یہ بھگت رہے ہیں, ہر مجلس میں, ہر محفل میں, ہر تقریر میں جو سیدہ کائنات کی عظمت اور شان اور طہارت اور جن علماء نے, جن سادات نے, جن بزرگوں نے, حتیٰ کہ ڈاکٹر صاحب کے مرشد خانے کے سجادہ نشین تک کو معاف نہیں کیا گیا, وہ رافضی ہو گئے. کیوں؟ انہوں نے سیدہ کائنات کی شان اور عظمت کی بات کیوں کی ہے, انہوں نے سیدہ کائنات کی شان طہارت کو کیوں بیان کیا ہے, انہوں نے میری خطا کو خطا کیوں کہا ہے. معاذ اللہ ثم معاذ اللہ, جو لوگ سیدہ کائنات کی چادر تطہیر کو خطا کے دبا سے محفوظ کرانے کی کوشش کرتے تھے, ان کو رافضی, لانتی, کتے, ٹٹو, کمینے اور رافضیوں کے چرنوں میں بیٹھنے والے تک تانے سننے پڑے. اس سے بڑھ کر اور مفسد کون ہو سکتا ہے؟ الحمدللہ جامع رضویہ عالم ایک تربیتی, ایک منظم اسلام کی وہ معیاری درسگاہ ہے جنہوں نے ہر دور میں اہل سنت کے اتفاق اتحاد کی بات کی ہے, جنہوں نے ہر دور میں اہل سنت کے جوڑنے کی بات کی ہے, جنہوں نے ہر دور میں اہل سنت پر آنے والی ہر مشکل کے مقابلے میں کھڑے ہو کر اہل سنت کا دفاع کیا. اور انشاءاللہ العزیز آج بھی جامع رضویہ عالم اپنا فرض نبھاتا رہے گا. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت, ناموس, عقیدہ, تحفظ ختم نبوت, صحابہ کرام اور اہل بیت اطہار کے دفاع کے لیے جامع رضویہ عالم اپنا کردار نبھاتا رہے گا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.